सब अपने आप से दबंग अंदाज पे आ जाते हैं। जो भी अनाउंसमेंट होती है, रिस्ट्रिक्शंस लगानी होती है पार्टी के ऊपर, ये जनाब लगा रहे हैं। इन्होंने वो पार्टी का फ्रंट लाइन सोल्जर बना हुआ है। ये सारा जो भी फैसला होता है ना, उससे शहबाज गिल का कोई लेना देना नहीं है। और जैसा कि हम माजी में भी देख सकते हैं कि पीटीआई का जो वर्कर है वो एक्टिव है। यहाँ पर बस पिक्चर ट्वीट अपलोड ही हुआ है ना दूसरे का, फजलुर रहमान साहब का, तो वो फौरन से बस गर्दश ही करने लग गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद अहमद, अपने डिजिटल चैनल पर मौजूद। आज हम आपके साथ चंद खबरें शेयर करेंगे। एक तो पीटीआई के वकील जो कि बड़े दबंग अंदाज में हमेशा एंट्री मारते हैं अपनी वकालत को छोड़कर, उन्होंने ये काम पकड़ा हुआ है, ट्वीट कर देना, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देना, और पूरी पीटीआई को मतलब कि उन्होंने हैंडल किया हुआ है। फ्रंट लाइन सोल्जर बने हुए हैं। शेर अफजल मरवत साहब, उन्होंने एक ट्वीट किया हुआ था, उसकी धज्जियां उड़ा दी गई हैं। और दूसरा हम बात करेंगे, काशिफ अब्बासी साहब अपना प्रोग्राम क्यों नहीं कर रहे, उसकी हकीकत सामने आ चुकी है। और तीसरी बड़ी न्यूज़ ये है कि जो अली मोहम्मद खान और असद कैसर मौलाना फजलुर रहमान के घर गए हैं, और उसके ऊपर थोड़ी सी बहस करेंगे। इससे पहले मैं चाहता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं काशिफ अब्बासी साहब के हवाले से। तो काशिफ अब्बासी साहब के साथ मंसूर अली खान की कॉल पर बात हुई है, तो उनसे पूछा गया है कि आप 2 दिन से कहाँ गए हैं। हत्ता कि आपका तो प्रोग्राम एक दिन तो आपका रिपीट प्रोग्राम क्रिकेट के हवाले से चल चुका है, और दूसरे दिन आपका प्रोग्राम किया है मारियम मेमन साहबा ने, उनका प्रोग्राम किया उनके टाइम पर। और तीसरे दिन जनाब मंसूर अली खान साहब की कॉल हुई और उन्होंने पूछा कि आप कहाँ गायब हैं, बड़ी अफवाहें चल रही हैं, क्योंकि पीटीआई की एक है रुबाब हयात, वो जो अकाउंट्स बने हुए हैं आजकल बड़े वायरल एक्टिविस्ट हैं पीटीआई के, उनमें से रबाब हयात साहबा ने ये बात की है कि अरशद शरीफ के हवाले से ये प्रोग्राम करने वाले थे काशिफ अब्बासी साहब, तो उनको पहले ही बाइकआउट करवा कर साइड लाइन कर दिया गया है। तो इसके लिए इस वजह से मंसूर अली खान ने इस बात की तहकीकात करते हुए पूछा है, तो उन्होंने कहा है कि मैं कुछ वजूहात की वजह से, ज़ाती वजूहात की वजह से 2 हफ्ते के लिए मुल्क से बाहर जा रहा हूँ, अपनी फैमिली के साथ में नहीं जा रहा, लेकिन अकेले जा रहा हूँ, तो ये वजह है। और कुछ अथेंटिक रीज़न नहीं बताई, लेकिन उन्होंने यही कहा है कि मैं किसी और वजूहात की वजह से ना जा रहा हूँ मुल्क से बाहर। और इसके बाद हम बात करते हैं शेर अफजल मरवत साहब। उन्होंने गरीदा फरूकी के प्रोग्राम में कहा कि इंकशाफ किया है कि इमरान खान ने कहा है कि सदर आरफ अलवी डील करके हज पर गए थे, क्योंकि असम्बली से कानून साजी पास की जाए और नवाज शरीफ को प्रोटोकॉल और उनको इज्जत दी जाए। आरफ अलवी से वो शदीद नाराज हैं और अच्छे ख्यालात नहीं रखते। एक तो उन्होंने ये बात की है, और इसका एंड बड़ा इंटरेस्टेड होने वाला है। जो इन्होंने ये बात की है ना, इसका एंड बड़ा इंटरेस्टेड होने वाला है। शेर अफजल मरवत साहब की बड़ी धूल चिटाई कह सकते हैं होनी है, जो इन्होंने ये ट्वीट किए हुए हैं, और ये सब अपने आप से दबंग अंदाज पे आ जाते हैं, कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं, कभी कुछ कर देते हैं, और अपने लिहाज से ना ये खबरें फैलाते रहते हैं कि ये हो गया, पीटीआई ने ये कर दिया, वो कर दिया। मतलब कि सारी पीटीआई के चेयरमैन इस वक्त ये है, इमरान खान जेल में, और चेयरमैन ये खुद को समझ रहे हैं। मतलब कि हर फैसला, हर जो भी अनाउंसमेंट होती है, रिस्ट्रिक्शंस लगानी होती है पार्टी के ऊपर, ये जनाब लगा रहे हैं। इन्होंने कुछ दिन पहले ट्वीट किया था, 2 दिन पहले शेर अफजल ने ट्वीट करते हुए कहा था कि इमरान खान से मेरी मुलाकात हुई है। उन्होंने 3 चैनल्स का बाइकाट करने को कहा है, एक तो जियो न्यूज, दूसरा समा, और तीसरा 24 चैनल न्यूज चैनल, और साथ ही 3 एंकरों का उन्होंने बाइकाट करने को कहा था। एक तो कामरान शाहिद का शो, और दूसरा था मुनीब फरूकी, और तीसरा था आदिल शाहजेब का शो से बाइकाट कर दें पीटीआई के तमाम स्पोक पर्सन, जितने भी मतलब के पीटीआई के नुमाइंदे हैं, वो इनसे बाइकाट करें और ना जाएं। ये अनाउंसमेंट है इमरान खान साहब ने जनाब अपने वकील को कहा कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आप ही जाकर ना और डील करें, फ्रंट लाइन सोल्जर बने और इस बात को फैलाएं, और मेरी पार्टी के अंदर रिस्ट्रिक्शंस ये वाली लगा दें। तो जनाब कल देखा गया है कि कामरान शाहिद के शो में वलीद इकबाल, जो कि अभी तक पीटीआई का हिस्सा है, वो मौजूद थे। परसों के शो में वो मौजूद थे जनाब अनाउंसमेंट होने के बाद। और उसके बाद ये पीटीआई का एक और नुमाइंदा जो कि बड़े फेमस हैं, अली मोहम्मद खान साहब, वो मौजूद थे हमद मीर के शो में। और मसला ये नहीं है कि वो मौजूद थे या नहीं मौजूद थे, मसला ये है कि ये जो मरवत साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब, ये क्यों रिस्ट्रिक्शंस अलाउ कर रहे हैं कि बाइकाट कर दें, ये कर दें। ये बाइकाट कहाँ है भाई, जब आपके मेन बंदे अली मोहम्मद खान जैसे जाके उन्हीं शोज में जियो न्यूज पे जाकर बैठे हुए हैं,
تو جناب منصور علی خان صاحب نے پی ٹی آئی کے کور کمیٹی کے اندر جیسا وہ کہتے ہیں کہ میں نے کبوتر بھیجے، میرا تو سورس وہی ہے ابھی تک نیوز کا، کیونکہ میں ان کو پسند کرتا ہوں. تو انہوں نے جا کر پتہ کروایا تو پتہ چلا کہ کور کمیٹی نے کہا کہ ہمارا شیر افضل مروت صاحب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ خود ہی اپنی اناؤنسمنٹ کرتے ہیں. انہوں نے وکالت چھوڑی ہوئی ہے، وکالت پہ کم توجہ ہے اور اناؤنسمنٹ پہ زیادہ ہے. انہوں نے وہ پارٹی کا فرنٹ لائٹ سولجر بنا ہوا ہے یہ شیر افضل مروت صاحب. ہم خود پریشان ہیں، حتیٰ کہ کور کمیٹی نے کوئی ایسی اناؤنسمنٹ نہیں کی، نہ تو کور کمیٹی کے لحاظ سے ہوئی ہے اور نہ ہی کور کمیٹی نے کوئی ریسٹرکشنز الاؤ کی ہیں. یہ بس اپنے آپ سے باتیں بناتے ہیں اور جا کر الاؤ کر دیتے ہیں اور اناؤنس کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا نہ تو یہ عمران خان صاحب عارف الوی سے کچھ ناراض ہیں، نہ ہی ہماری پارٹی کا کوئی ممبر عارف الوی صاحب سے ناراض ہے. ہم تو ان کو مشکل وقت کا بڑا اچھا ساتھی سمجھتے ہیں جو کہ ابھی تک ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ پی ٹی آئی کے بقیہ وکیل تو 2-3 ہیں، وہ بہت اچھا ورک کر رہے ہیں، لیکن شیر افضل مروت صاحب اپنی وکالت کو چھوڑ کے وہ ان چیزوں پر فوکس کر رہے ہیں، ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، یوٹیوب کے چینلز چلائے ہوئے ہیں، فیس بک پہ آئے ہوئے ہیں، لائیو آ کر لگے ہوئے ہیں، جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا ملک میں. بھائی جان اپنی وکالت پہ توجہ کرو، اور وہ جو اٹک اڈیالہ جیل میں خان صاحب پڑے ہیں ان کی وکالت کرو، ان کو ان کے کیسز سے نکالو. آپ نے نیا کام پکڑا ہوا ہے جی اناؤنسمنٹ کرنے کا، وہ بھی اپنے سے کر رہے ہیں. کور کمیٹی مانتی ہی نہیں ہے، پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اس چیز کو ایکسپٹ کرتی ہی نہیں ہے کہ انہوں نے یہ بات کی. اور اس کے ساتھ انہوں نے شہباز گل کے بارے میں کور کمیٹی نے یہ خبر دی ہے کہ ہمارا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے نا اس سے شہباز گل کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ بھی اپنے ویوز لینے کے لیے، اپنے اکاؤنٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے دن میں 4-5 ویڈیوز ڈالتے ہیں اور ریسٹرکشنز الاؤ کر دیتے ہیں کہ کور کمیٹی سے میری بات ہوئی، انہوں نے یہ فیصلہ کیا، یہ کیا، اور وہ بھی اپنے آپ سے ہی بس لگے ہوئے ہیں کہ ریسٹرکشنز لگا رہے ہیں، اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں، کوئی ان کا بھی لینا دینا نہیں ہے کور کمیٹی سے. یہ ان دونوں بندوں کو جواب تو مل گیا ہے. اب امید ہے کہ یہ کوئی اس طرح کی اناؤنسمنٹ نہیں کریں گے کہ ہماری عمران خان سے ملاقات ہوئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اور امید ہے اب یہ خود کو کنٹرول میں رکھیں گے. اس کے بعد ہے جی اگلی خبر، علی محمد خان اور اسد کیسر مولانا فضل الرحمان کی ساز کا افسوس کرنے کے لیے گئے اور بعد میں وہاں انہوں نے نماز بھی ادا کی ہے مولانا فضل الرحمان کے پیچھے. اور جیسا کہ ہم ماضی میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے وہ ایکٹیو ہے. وہ جسے پب جی گیم کھیلی ہوگی آپ لوگوں نے، میں نے بھی 2-4 دن کھیلی تھی، اس میں گرنیڈ بم ہوتا ہے، وہ جس کی پن نکالو پھینکو فوراً پھٹ جاتا ہے. یہاں پر بس پکچر ٹویٹ اپلوڈ ہی ہوا ہے نا دوسرے کا، فضل الرحمان صاحب کا، تو وہ فوراً سے بس گردش ہی کرنے لگ گیا. پی ٹی آئی کا ورکر ایکٹیو ہو گیا جی، یہ کیا ہو گیا، فضل الرحمان جیسے یہودی کے پیچھے، اس کے پیچھے، فراڈیے کے پیچھے، بے ایمان کے پیچھے، یہ وہ پی ٹی آئی کا ورکر وہ بم کی طرح 3 سیکنڈ کے اندر پھٹ گیا، ان کے پیچھے لگ گیا اور کرٹیسائز کرنا شروع کر دیا. اور یہ دراصل اسد کیسر اور علی محمد خان بڑی معزز بندے ہیں اور اصل معزز بندے، اور انہوں نے بہت اچھا کنسپٹ دیا ہے، بہت اچھا آئیڈیالوجی، بہت اچھا امیج دیا اس چیز سے کہ آپ ایک دوسرے سے سیاسی اختلاف رکھ سکتے ہیں. سیاسی کیا، کسی کے نظریے سے اختلاف رکھیں، محبت میں بھی اختلاف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کسی کے نظریے سے اختلاف کر رکھیں، یہ سیاست ہے. یہ سیاست نہیں ہے کہ آپ کی دشمنی ہے، جہاں فضل الرحمان ملے، علی محمد خان ملے، گولی مار دو، اڑا دو. اور دراصل جو ورکرز کے اندر زہر گولا گیا، یہ تو میں بھی ایکسپٹ کرتا ہوں، پی ٹی آئی کا حمایتی ضرور ہوں، لیکن یہ عمران خان صاحب کا بھرا ہوا برود ہے ان بمبوں کے اندر، جو کہ فوراً پھٹ اٹھتا ہے اور بدتمیزی کرتا ہے. اور اس کی ایک مثال ماضی میں موجود ہے مریم اورنگزیب کے حوالے سے. جبکہ وہ مکہ مدینہ گئیں تو وہاں مسجد نبوی میں ان کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا، ان کو کیا کیا کہا گیا. تو یہ کوئی عمران خان نے اپنے لوگوں کو اچھا آئیڈیا نہیں دیا ہوا، اچھے سے مطلب کہ کنورٹ نہیں کیا ان کے اندر کنسپٹس کے. اگر سیاست کیا ہے، اختلافات ہیں، عمران خان کو چاہیے کہ اپنے لوگوں کو تھوڑا تمیز سکھائیں. اس طرح سیاست نہیں ہے، رسپیکٹ کرنی چاہیے، وہ ان کی ساز کا افسوس کرنے گئے اور دوسری پارٹیز کو بھی یہ کام کرنا چاہیے اور پاکستان کو ترقی کرنی چاہیے. ان سب کو مل کے ایک ہی آئیڈیا پہ آنا چاہیے. اللہ حمی و ناصر. آج کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ.